अस्सलाम वालेकुम ख़ातून हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। सीरिया की सिचुएशन जो है वो बहुत ही तेज़ी से बदल रही है और आपने देखा होगा कि पिछले तकरीबन 1 हफ़्ता पहले हमने आपके साथ जो प्रोग्राम किया था डॉक्टर अनुराधा चिनॉय साहिबा के साथ, तो उसमें भी आपको मैंने उसकी तफ़सीलात से आगाह किया था कि क्या सूरत-ए-हाल चल रही है, किस तरीके से चल रही है और ये सिचुएशन जो है ये इवॉल्व कैसे हो रही है। लेकिन 1 हफ़्ते के अंदर-अंदर इतनी जल्दी से चीज़ें चेंज हुई हैं कि पहले अलेप्पो और फिर दूसरे जो हमस वगैरह हैं, सारे जो शहर हैं वो फॉल होते गए और फिर हमने देखा कि विदाउट एनी रेजिस्टेंस जो दमिश्क है वो भी फॉल हो गया और उधर से जो असद बशार अल असद साहब हैं वो वहां से फ्ली कर गए, भाग गए और उनके बारे में अभी तक कोई पता नहीं है कि उनके त्यारे को क्या हुआ, कैसे हुआ, बचे हैं या नहीं बचे हैं या कहाँ पे हैं, कुछ समझ नहीं आ रही। अभी फ्लूइड सिचुएशन है और मुख्तलिफ रिपोर्ट्स हैं जो भी अभी ऑथेंटिक नहीं है। कोई कहते हैं कि वो यूएई में चले गए, कोई कहता है कहीं चले गए। इसकी ज़रा तफसीलात जानते हैं क्योंकि ये इवॉल्विंग सिचुएशन है, इसलिए कोई भी बात जो है वो इस तयक्कुन से नहीं की जा सकती है। लेकिन ये तयक्कुन से कहा जा सकता है कि सीरिया में दमिश्क फॉल कर गया है और जो असद जो फैमिली का जो एक रूल था 53 ईयर्स ओल्ड वो खत्म हो चुका हुआ है और वहाँ पे जो मिलिटेंट्स कह लें या जो रेबल्स हैं वो और ये अलकायदा का टूटा हुआ एक ग्रुप है जो कि वहाँ पे टेक ओवर कर चुका हुआ है और उन्होंने इंटरव्यूज वगैरह भी दे दिए CNN वगैरह को और दूसरी सारी चीजें चल रही हैं। ये सिचुएशन है क्या, इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड जानने की कोशिश करेंगे। आज क्या सिचुएशन है, ये इवॉल्व कैसे होगी और इसका आफ्टरमैथ क्या होगा, ये सब चीजें जानते हैं और चलते हैं लंदन और बात करते हैं हमारे दोस्त जनाब मंजर कुरैशी साहब के साथ जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं और मिडिल ईस्ट वॉचर हैं, बल्कि इंटरनेशनल एक्सपर्ट हैं मुख्तलिफ इशूज के हवाले से। उनसे जरा बात करते हैं, वो हमेशा इन मौजूद के ऊपर लिखते भी रहते हैं और बहुत अच्छा लिखते हैं। उनसे बात करते हैं। हियर कम्स मंजर कुरैशी साहब। मंजर भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। जी सर, बहुत शुक्रिया मंजर भाई। अच्छा, एक तो मैं चाहता हूँ क्योंकि आप तो कंसिस्टेंटली इन चीज़ों को वॉच कर रहे होते हैं, मुझे सिर्फ शुरू में ये ज़रा थोड़ा-सा बैकग्राउंडर के तौर पर बताएँ, ताकि हमारे नाज़रीन भी और हम भी समझ सकें कि ये सिचुएशन डेवलप कैसे हुई है, इसका बैकग्राउंड क्या था और ये यहाँ तक कैसे पहुँची है? पहले इसका जेनेसिस देख लेते हैं। जी सबसे पहले तो ये था कि ये स्टार्ट कैसे हुई थी कि शुरू में अगर आपको याद है कि अरब स्प्रिंग का एक इशू स्टार्ट हुआ था अल्जीरिया से, फिर घूमते हाँ, घूमते हाँ, वो और मुल्कों से गुजरते हुए लिबिया में आया और लिबिया हाँ, जब बिल्कुल ही डिस्टेबलाइज हो गया तो वहां से जो थे फाइटर्स वो उठकर चले गए शाम में, जिसको हम सीरिया और शाम कहते हैं। हाँ, ये तकरीबन 2011 का है कि वहां से ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ और एक शहर से होम से शुरू हुआ और फिर करते करते इस हद तक बढ़ गया कि वो सिविल वॉर के अंदर कन्वर्ट हो गया। एक बात तो थी कि जो बाथ रजीम है वो थोड़ी सी आउटडेटेड इस तरीके से हो गई थी कि उनका जो कॉन्सेप्ट था, जो फिलॉसफी थी, वो इट हैड डाइड लॉन्ग अगो, जो कि एक स्टेलिनिस्टिक मॉडल था, उसके ऊपर वो गवर्नमेंट चला रहे थे। लेकिन उन्होंने जब ये हालात खराब होने शुरू हुए तो उस वक्त उन्होंने ये उससे मेरे ख्याल 2008 में बशर अल असद ने ये प्रॉमिस किया था कि 2014 के बाद से वो इलेक्शन में खड़े नहीं होंगे और उसके बाद जो है वो फेज आउट कर देंगे, इसमें से पॉलिटिक्स में से निकल जाएंगे। लेकिन उससे पहले ही 2011 के अंदर ये सिविल वॉर शुरू हो जाती है और सिविल वॉर इस हद तक होती है कि पूरा मुल्क ही जो तहस नहस हो जाता है। और उस वक्त तक तो आर्मी जो थी सीरिया की वो काफी इंटैक्ट थी और दे मैनेज टू फाइट फॉर कपल ऑफ इयर्स। तो 2011 से लेकर 2013 तक ये लोग जंग करते रहे, लेकिन उस वक्त तक जो अपोजिशन इंटरनल थी वो तो काफी हद तक नुकसान उठा चुकी थी। और फिर जो है वो इसकी वजह से ये हुआ कि जो वहां पर जो फॉरेन फाइटर्स हैं उनको भेज दिया गया जो उनके स्पॉन्सर्स थे। तो ये जो फॉरेन फाइटर्स थे ये ज्यादातर आए वहां से जो लिबिया से ये फाइटर्स आए और इन्होंने आके डिसरप्ट करना शुरू किया। उसको काउंटर करने के लिए 2 साल तक तो लड़ते रहे ये सीरिया की आर्मी खुद से, लेकिन फिर वो जब काबू में नहीं कर सके तो हाँ, फिर उन्होंने इनवाइट किया ईरान को और रशिया की, क्योंकि पहले से उधर एक स्टेक था, तो रशिया ने हाँ, भी फिर बीच में इंटरवीन करना शुरू किया। आपको याद है बहुत मशहूर ये जंग चली फिर अलेप्पो के ऊपर ही, जिसको हाँ, हल्फ कहते हैं। हाँ, वो वहां पर हाँ, काफी मुश्किल से वो निकालना उनको तकरीबन मुश्किल हो रहा था, नामुमकिन हो रहा था। तो तब रशियन एयरफोर्स ने और जो ईरान के जो थे कुछ रेवोल्यूशनरी गार्ड से रिलेटेड जो मिलिशियाज थी और जो हिजबुल्ला थे, इन्होंने मिलके वो जंग लड़ी और फिर उसको खाली कराया। तो ये सर्टन एरिया जो था वो उन्होंने इवैक्यूएट अपनी तरफ से खाली करवा लिया और वहां पर थोड़ी सी रिलेटिवली हालात बेहतर हो गए।
मैं ये सब तेज चल रहा हूँ ताकि टाइम के कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। तो अलेप्पो की जो जंग ये जीत गए थे, तो उसके बाद ये हुआ कि एक काइंड ऑफ अनरिटन एग्रीमेंट हो गया था जो कि तुर्की और रशिया और ईरान के दरमियान में था कि वो सर्टेन एरिया जो था जिसको कि अभी इन्होंने रखा हुआ था अपने कब्जे में तुर्की ने, जहां पर कि ये HTSB और भी जितनी भी थी फाइटिंग फोर्सेस थी, ये सब की सब वहां पर थी। तो ये जो अस्ताना के अंदर हुआ था एक एग्रीमेंट जिसके हिसाब से ग्रेजुअली उसको उनको फेज आउट करना था, ये जो फाइटिंग फोर्सेस थी मिलिशियाज। और साथ ही लेकिन दूसरी तरफ ये था कि बशर अल असद का काम ये था कि उनकी ड्यूटी ये थी कि वो आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली नॉर्मल डेमोक्रेसी की तरफ लेके आएंगे और उनको इंक्लूड करेंगे बाकी के जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, लोकल जो हैं, फॉरेनर्स की बात नहीं करते। लेकिन क्योंकि तुर्की ने डिसमेंटल नहीं किया ये जो थी फाइटिंग फोर्सेस थी, तो उसकी वजह से ये फर्क पड़ गया कि इनके पास जो सीरिया की गवर्नमेंट है वो उन्होंने नहीं बात सुनी कि वो पॉलिटिकल प्रोसेस को आगे चलाएं। और तो उन्होंने कोशिश की लेकिन वो इतनी कोई प्रॉपरली नहीं थी कोशिश जिसके अंदर के उनका जो खत्म हो सके, जो है जो हार्ड लाइनर जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू था बाथ पार्टी का। ठीक है। विद रिजल्ट के वो जो लोगों के दरमियान में जो गैप था, एक रूलिंग जो है पार्टी और या रूलिंग रिजीम हम कह सकते हैं उसके, और जो लोग थे वो आपस में सेटिस्फाइड नहीं थे गवर्नमेंट से, और बहुत हाई हैंडेड उनकी अप्रोच थी और बहुत ही क्या कहना चाहिए कि लॉ एंड ऑर्डर की कोई वहां पर सिचुएशन ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से ये हुआ कि तकरीबन 7 मिलियन के करीब लोग जो थे छोड़ के तो निकल गए वहां से, जिनमें से 3.5 से 4 मिलियन जो हैं वो तुर्की में, हाँ तुर्की में चले गए। तो ये हमारा तुर्की को ये भी एक काफी मसला है ना इस वक्त, वो ये भी तो हैंडल कर रहे हैं ना। तुर्की का सबसे बड़ा इशू यही था कि वहां पर जो रेफ्यूजीज हैं उनका बहुत प्रेशर पड़ा, और इस दफा इलेक्शन के अंदर ये एक जो अपोजिशन ने इश्यूज को लिया और उठा लिया था। और गवर्नमेंट पे बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ा कि आप इनको रेफ्यूजीज को वापस भेजें। अच्छा, अब ये जरा थोड़ा सा मुझे बताएं कि ये सिचुएशन डेवलप होती होती यहाँ तक पहुंची है, ये इतनी जल्दी, यानी अभी हम देख रहे थे कि हफ्ते के पहले तो हफ्ता हुआ है तकरीबन अलेप्पो फॉल हुआ है, तो हफ्ते के अंदर अंदर सारे शहर जो है वो गिर गए। अब दमिश्कस जो है वो विदाउट एनी रेजिस्टेंस फॉल कर गया। ये सारे का सारा क्या हुआ, क्या है ये ऐसे, यानी पूरी की पूरी फौज, हालांकि सीरिया की अच्छी खासी फौज है, उन्होंने कोई रेजिस्टेंस नहीं दी। आपको पता है कि वहां पे ईरानियंस भी आए हुए थे और ईरानियंस भी फ्लाइट्स लेके वापस भाग गए। तो ये क्या हुआ, क्या है? जी, सबसे पहले तो ये देखिएगा कि ये इस पूरे, अगर हम एक्टर्स देखते हैं जिसको हम एक टेक्निकल टर्म्स में एक्टर्स कहलाते हैं, जो कि या जो इसमें वहां पे सरगर्म अमल थे लोग, उसमें सरगर्म अमल है, तो उन सब ताकतों के अगर हम लिस्ट देखते हैं तो वो बहुत लंबी लिस्ट है, जिसमें कि अमेरिका भी शामिल है, फ्रांस भी शामिल है, बरतानिया नहीं है क्योंकि ये बरतानिया की कॉलोनीज में से नहीं था, यहाँ पर फ्रेंच इंटेलिजेंस ज्यादा चलती है। और उसके साथ जो थे रूस, तुर्की, इजराइल तो था ही, इजराइल भी था, और लेबनान का भी अपनी सी एक थी, रूस भी था, और ईरान भी था, ईरान भी था, यूएई भी था, भी था। जी, ये मैं कहने लगा था, यूएई भी था, और सऊदी भी था। सऊदी अरब तो मेजर एक्टर था। जी, तो ये सब के सब मिलके तो एक ऐसी, वो कहते हैं कि सालन या पकाना चाह रहे थे, जो कि जाहिर है कि खिचड़ी पका रहे थे, जो कि बहुत बुरी हो गई, तो उन सब के हाथ से निकली। लेकिन अल्टीमेटली ये हो कि जो यूएई और सऊदीज हैं वो थोड़े से बैकफुट पे चले गए थे। लेकिन अब अगर हम देखते हैं कि जो सिचुएशन हुई है, जो आर्मी थी, ये जो इसको उन्होंने डिसमेंटल नहीं किया बल्कि उनको ट्रेन करना शुरू कर दिया और इक्विप करना शुरू कर दिया तुर्की ने। ये हो ही नहीं सकता कि तुर्की के कंट्रोल में जो एरिया था और उस एरिया के अंदर वो उन्होंने देखा ही नहीं, और इतनी ज्यादा जो है आर्मी मजबूत होगी। अगर आप उनकी यूनिफॉर्म देखते हैं और उनके जो इक्विपमेंट देखते हैं जो वो यूज कर रहे हैं, जो लेकर आए हैं, तो वो काफी अच्छे क्वालिटी के हैं, जो कि एक मलेशिया के पास ऐसी चीजें हुआ नहीं ऐसे नहीं होते। हाँ, सही बात। प्लस दूसरी चीज ये हम देखते हैं कि बीच में यूक्रेन का जो फॉल बैक है वो यहाँ पर ऐसा हुआ कि यूक्रेनियन जो थे उन्होंने आके यहाँ पर ट्रेनिंग दी बाकायदा, जो ड्रोन्स बनाने की, कि किस तरीके से ड्रोन बनाने हैं। तो मॉडल इन्होंने वही यूज किया जो कि आप कह सकते हैं कि पहले वहां पर यूज हुआ था
یہ جو آذربائیجان کی اور آرمینیا کی لڑائی کے اندر آذربائیجان نے یوز کیا تھا، جو کہ ترکی اور اسرائیل کا اور پاکستان کی جو 3 فورسز تھی انہوں نے ہیلپ کی تھی اور پورے ڈیسیمیٹ کر دیا تھا، اڑا کے رکھ دیا تھا آرمینیا کو، جو کہ بہت اچھی فائٹنگ فورس تھی. تو ایسا ہی ادھر بھی جی. اچھا، ابھی جو کچھ ہو رہا ہے اس میں اب ذرا آ جاتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ جیسے یہ فال ہوا ہے اور اس میں خبریں آنی شروع ہوئیں کہ جناب باقی چیزیں جو ہیں وہ بھی وہاں پہ لوگوں نے سیلیبریٹ بھی کیا، سب کچھ ہوا، خبریں بھی آنی شروع ہو گئیں. جو جولانی صاحب ہیں ان کا انٹرویو بھی ہو گیا CNN پہ، اور ساتھ ہی ہم نے دیکھا کہ اسرائیلی فورسز جو ہیں وہ انہوں نے انویڈ بھی کیا اور بلکہ انہوں نے پھر بامبنگ بھی کی، بلکہ وہ جو ڈماسکس کے قریب جو ایئر بیس تھا ان کا اسرائیلی ایئر فورس نے اس کو بھی اڑایا، جو میزا کا جو ایک بیس ہے اس کو بھی انہوں نے اڑا دیا. تو یہ جو صورتحال بنی ہے، اسرائیل کو پریکٹیکلی انویڈ کرنے کی کیوں ضرورت محسوس ہوئی؟ کیا وہ چاہتے تھے کہ یہ سارے کا سارا جو سسٹم ہے جو انہوں نے سسٹمیٹکلی بنایا ہوا تھا اس کو ڈسمینٹل کیا جائے؟ کہیں سے وہ کوئی خطرہ محسوس کر رہے تھے؟ کیا ہو کیا رہا تھا؟ جی، اگر ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو جب ابھی جو اسرائیل کی جنگ ہو رہی تھی حزب اللہ کے ساتھ، لبنان کی جنگ جو ہے اس کے اندر کافی زیادہ نقصان ہوا. اسرائیل کی آرمی کو کافی مشکلیں اٹھانی پڑی اور وہ پہلے جو چند گاؤں تھے ان کے اوپر بھی قبضہ نہیں کر پائے حزب اللہ کے ساتھ لڑائی میں. یہ اور حزب اللہ نے اپنی ایک مائٹ دکھائی. تو ان وے ہم کہہ سکتے ہیں، جو کہ ان وے تو نہیں کہیں گے بلکہ بہت کلیئرلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل کی جنگ ہار گیا حزب اللہ سے. لیکن بیک گراؤنڈ میں یہ ہو رہا تھا کہ کیونکہ ترکی والے اور ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کا میں کہتا ہوں کہ یہ تھا ایک کو اگینسٹ بشار الاسد، کہ جس میں کہ ان کی جو تھی ترکی کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے انہی کے جو پچھلے پرانے باس تھے وہ اب فارن منسٹر ہیں ترکی کے. تو انہوں نے اور اسرائیل کی ایجنسی ظاہر ہے کہ یہ بیچ میں انوالو ہوں گی، اور CIA بھی اور بھی جو ہیں فرانس کی، یہ سب نے مل کے ان کے جو لگتا ہے ایسے ہے جس طریقے سے ان کی آرمی نے ریئیکٹ کیا کہ آرمی کو یہ جو جنرلز تھے ان کو خرید لیا گیا تھا. اچھا. اور ایک یہ ہوا اور اس کی وجہ سے یہ ہوا کہ انہوں نے غلط آرڈرز دیے بہت سے، کہ جہاں پر کہ ان کو سٹینڈ لینا تھا وہاں سے ان کو کنفیوزنگ آرڈرز دیے گئے کہ آپ وڈرا کر جائیں، جب نہیں کرنا تھا وڈرا، اور جب وڈرا کرنا تھا تو اس وقت ان کو نہیں کہا کہ آپ وڈرا کریں. ایک تو یہ چیزیں تھیں، یہ سرٹن آپ کو دکھا چھوٹی تھی. لیکن اس سے پہلے یہ کیا کہ اسرائیل کی ایئر فورس نے کچھ ہی دیر اس سے پہلے، آپ کو معلوم ہے کہ اسرائیل کا اور اسرائیل نے تقریباً اس اٹیک سے جو لائٹننگ اٹیک کیا انہوں نے ریبلز نے HTS نے، تو اس سے 2 دن پہلے ہی ایگریمنٹ سائن کیا گیا حزب اللہ سے کہ حزب اللہ کو نیوٹرلائز کر دیا. لیکن جب حزب اللہ کی جنگ چل رہی تھی تو اس وقت یہ ہوا کہ حزب اللہ کو اپنی ساری جو آرمی تھی زیادہ تر جو ان کے سولجرز تھے جو کہ سیریا میں تھے ان کو انہوں نے لیبنان بلا لیا جنگ کے لیے. اس وقت یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ملٹیپل چیزیں ہیں اس جنگ کے اندر جس میں سے آپ ان کی فال کے لیے ایک تو یہ بھی تھی کہ انتہائی انٹیلیجنس کا فیلئر ہوا کہ ایران کی انٹیلیجنس کو بھی نہیں یہ سمجھ پائے. اور اگر آپ دیکھتے ہیں دوسرے کے رشین جو انٹیلیجنس ہے وہ بھی اس کو مس کر گئی. اور پھر اگر ہم سیریا کی اپنی تو کر گئی تھی، اور پھر حزب اللہ کی بھی. یہ 4 ڈفرنٹ ہیں جو کہ ان کے پاس اپنی نیٹ ورک تھے انفارمیشن کے. ان سب کو کسی کو نہیں سمجھ آئی کہ ہو کیا رہا ہے، اور تب پتہ چلا جب بہت دیر ہو چکی تھی. اور وہ بھی جیسے ایگریمنٹ سائن ہوا تو اس وقت تک یہ تھا کہ رشیا کا بھی فوکس جو تھا وہ یوکرین کے اوپر زیادہ تھا، اور ایران کا جو تھا وہ اپنی جنگ جو چل رہی تھی وہ، پلس حزب اللہ کے ساتھ جو جنگ چل رہی ہے، حزب اللہ کی جنگ چل رہی تھی اس کو سپلائی کرنے اور سپورٹ کرنے کے لیے وہ فوکسڈ ہوتے تھے. ان کا خیال میں یہ جو میپ دکھا رہا ہوں نا، اس میں یہ جو اسرائیل کے بالکل ساتھ والا علاقہ جو ہے نا، کنیٹرا جو جس کو کہتے ہیں، یہ والا جو علاقہ ہے یہاں پہ، یہ اسرائیل نے انویڈ کر کے اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اور ساتھ ساتھ جو علاقے ہیں ان کے اوپر انہوں نے بامبنگ وغیرہ بھی کی ہے. ڈماسکس یہ ہے، ڈماسکس کے اوپر بھی انہوں نے اٹیک کیا ہے. اور ڈماسکس جو ہے اس میں بھی مختلف جو علاقے ان کو سمجھ رہے تھے کہ شاید یہاں پہ کچھ ویپنز وغیرہ ہوں گے یا ان کا سسٹمز وغیرہ وہاں پہ انسٹال ہوئے ہیں، وہ سب انہوں نے برباد کر دی. تو دس از ہاؤ دے آر فنکشننگ. ایگزیکٹلی. اور اگر آپ دیکھتے ہیں جو ابھی جو جنگ ہو رہی تھی کہ وہ انہوں نے تھوڑی بہت جو تھی آرمی لے کے انہوں نے ڈماسکس کو نارتھ کی طرف سے ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی، تو السویدا کی طرف سے جو کہ ساؤتھ میں آتا ہے وہاں سے ایک ملیشیا نکلی جو کہ آپ دیکھتے ہیں کہ نیچے بارڈر کس کا ہے، جارڈن کا ہے.
تو اگر ہم یہ کہیں کہ جارڈن کی انوالومنٹ نہیں تھی تو یہ بھی کوئی سمجھ کی بات نہیں ہوگی کہ ڈیفینیٹلی جارڈن کی بھی انوالومنٹ تھی اس پوری گیم کے اندر. جارڈن تو خیر ان کا اپنا بندہ ہے نا, جارڈن تو ان کا حصہ ہے جو ایک قسم کا, وہ تو اسی لیے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں ایک چیز جو اس وقت کنسرن ہے نا, وہ آپ شاید اگری کریں گے, یہ جو لوگ جنہوں نے آ کے قبضہ کیا ہے, یہ جو لوگ ہیں یہ اگرچہ یہ کہہ کے آئے ہیں کہ وی لو اسرائیل, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہوا ہے کہ چونکہ یہ القاعدہ کا حصہ تھے کسی زمانے میں, ٹوٹ گئے ان سے, لیکن ان سے سب سے بڑا جو خطرہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ انپریڈکٹیبل ہے, اسرائیل ان کے اوپر اس طرح ٹرسٹ نہیں کر سکتا جس طرح کہ وہ نارملی کرتا ہے. ان کو یہ بھی خطرہ ہے منظر بھائی کہ یہ جو گروپ ہے ہو سکتا ہے کہ یہ کل کو آ کے ان کا جو بہت زبردست ایلائی ہے جارڈن, یہ جارڈن کو بھی ڈیسٹیبلائز کر سکتے ہیں, تو اس لیے they are trusting them but they are verifying also. جی اگر ہم اس سے کانسٹیٹیوئنٹ دیکھتے ہیں جو میجر ہیں, ایچ ٹی ایس کے ساتھ ساتھ ایس این اے بھی ہے جو کہ سینئر نیشنل آرمی ہے, جو پہلے کہلاتی تھی فری سیرین آرمی, اس کو جو ہے کنٹرول وہ کمپلیٹلی ترکی کرتا ہے, وہ بالکل ترکی کے کنٹرول میں ہے یہ. لیکن ترکی کا جو آپ تاریخ دیکھتے ہیں ابھی ریسنٹلی ایردوان کے تحت کہ انہوں نے جب بھی ایگریمنٹ بہت سے ایگریمنٹ کیے ہیں اور اس کو بیک اس سے نکل گئے ہیں, بعد میں ایگریمنٹ کر کے تو یو ٹرن لے لیتے ہیں, اور ایگریمنٹ کیا ہوتا ہے تو تب بھی. تو اس دفعہ بھی جو آپ کو بات میں میری اس میں رک گئی تھی کہ جو ایران جب ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا سنا کے استانا ایگریمنٹ جس کو کہلاتے ہیں, تو ایرانین نے اس کو کافی کرٹیسائز کرنے کی کوشش کی تھی, لیکن رشیا نے انسسٹ کیا تھا کہ نہیں ترکی جو ہے وہ بیک آؤٹ نہیں کرے گا اس میں سے, اور کیونکہ ترکی کے نیوکلیر پلانٹ وہ ان کو دے رہے ہیں, وہاں سے آئل کی اور گیس کی پائپ لائنز وہاں سے جا رہی ہیں, پلس اور بہت سے اکنامک بینیفٹ ہیں ترکی کو ہو رہے ہیں رشیا کے ساتھ. تو رشیا کا خیال تھا کہ ترکی ایسا نہیں کرے گا, لیکن ترکی نے ایسا کیا, اور ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے نقصان بھی ہوا. لیکن ایک چیز آپ کو ساتھ ہی ساتھ خط نظرات آپ کو بتاؤں کہ اسرائیل نے ایک بڑا اسٹریٹجک جو ایریا ہے ماؤنٹ ہرمن کا, اس کے اوپر بھی انہوں نے اس کو کنٹرول کر لیا ہوا ہے, اور یہ بہت ہی اسٹریٹجک ان کی امپورٹنس کی جو جگہ ہے وہ یہ ہے. میں بلکہ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں کہ یہ جو صورتحال ہے, منظر بھائی بھی اس کو ایکسپلین کر رہے ہیں, لیکن آپ اس کو ذرا دیکھیں کہ جب آپ ویزیبلی اور اس کو ویژن کے حساب سے دیکھتے ہیں, آپ اس کو دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ کیسے, یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں اس کو اب جب دیکھ رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ کیا ہو کیا رہا ہے اور کس طریقے سے ہو رہا ہے. یہ وہ ماؤنٹ ہرمن ہے جو کہ انہوں نے اس کے اوپر بھی قبضہ کر لیا ہوا ہے, اور گولان ہائٹس کو آپ کو پتہ ہے آلریڈی ان کے پاس ہیں, باقی علاقہ بھی جو ہے وہ بھی یہ قبضہ کریں گے, اور اپنی جو اسٹرینتھ ہے اس کو سولیڈیفائی کریں گے, اپنی جو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں ان کو یہ مزید اس کو واچ کرنے کی کوشش کریں گے, ان کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ علاقہ بھی انہوں نے قبضے میں لے لیا ہے. جی پلیز گو ہے. اس کے بارے میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر ہم اس کو جس طرح بھی سوچتے ہیں, لیکن ایک چیز تاریخ کا ایک ٹرینڈ ہوتا ہے اور اس کی اپنی ٹریجیکٹری ہوتی ہے. اگر اس طریقے سے جتنا انہوں نے ایک جو ابھی جو آرمی جو تھی ریبل آرمی تھی وہ انہوں نے اپنے وہ صرف 30,000 ہے ان کا ٹوٹل نمبر. 30 ہمیں ہر ایک کو پتا ہے کہ 30,000 کی آرمی جو الیپو جیسے پورے شہر کو بھی قابو میں پراپرلی نہیں کر پائے گی, نہیں کر سکے. ہاں ٹھیک ہے جی. اور اسی طرح اگر ہم اسرائیل کو لیتے ہیں تو اسرائیل کی آرمی ان کا یہ خیال ہے کہ ایز اے آکیوپائنگ فورس وہ سیریا میں رہ سکتی ہے, تو یہ بھی ان کی خام خیالی ہے. آپ اس کو جتنا بھی سمجھے وہ اب دنیا گزر گئی ہے, اب وہ نہیں رہا جیسے کہ پہلے تھا. تو ابھی جو تھا کیونکہ انہوں نے جو ابھی اس کے بعد بھی جو استانا ایگریمنٹ تو پیچھے رہ جاتا ہے, بعد میں بھی جو انہوں نے جو بات ہوئی تھی ان کی جو ایردوان کی رشیا کے ساتھ اور ایران کے ساتھ, ان کو گارنٹی یہی دی تھی کہ اس کو انٹیکٹ رکھا جائے گا اور کوئی فورن انفلوئنس نہیں آنے دیا جائے گا ادھر. اور ان کے جو انٹرسٹ ہیں کہ جو رشیا کا انٹرسٹ ہے اس کا بھی خیال رکھا جائے گا, اور ایران کو بھی اس طرح کی کچھ دی گئی تھی ایشورنسز. اور لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر اسرائیل کی آرمی انٹر کر گئی ہے تو یہ اس کا اگر یہ ہے کہ جو وہ پہلا کانسیپٹ تھا کہ ایک انٹیکٹ رہے گا سیریا, تو وہ پہلا ہی جو تھی کلوز وہ سمجھنے کے انہوں نے توڑ دی ہے اس کا. جی, اور دوسرا یہ بتائیں آپ نے یہ بھی یاد, اگر آپ نے خبریں دیکھی ہوں گی کہ اس ڈمیسکس کے فال ہونے سے کیا یہ جو جنگ شروع ہوئی تھی اس کے فوراً بعد یہ انفارمیشن آئی تھی کہ ایران اپنی آرمی بھیجنے لگا ادھر, اور بھیج رہے ہیں 1 لاکھ کے قریب. اس کا میں آپ کو کیونکہ یہ پوائنٹ رہ جائے گا باتوں میں. پلیز گو اہیڈ. یہ نہیں اس کو کور کریں گے, لیکن میں یہ ساتھ ساتھ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے.
ये हाँ, बहुत मैं इसके ऊपर बात कर लेते हैं, लेकिन सूरत हाल ये है कि ये जो साथ साथ हम देख रहे हैं कि जो हिजबुल्लाह के वहाँ पे ज़ाहिर है स्ट्रॉन्ग होल्ड था, और जिस तरीके से वहाँ पे वो चीजें चल रही थी, तो इसराइल ने उनके जो इंस्टॉलेशन वगैरह हैं वो उन्होंने तो सीज फायर की खिलाफवर्जी नहीं की है, लेकिन जो सीज फायर इन्होंने उसकी तोड़ी है, उसमें आप देखें पिछले एक हफ्ते में उन्होंने 100 दफा उसकी ब्रेक किया था उसको, और अभी इन्होंने फिर किया है, और उनके जो वहाँ पे बंकर्स वगैरह या जो चीजें भी इंस्टॉलेशन वगैरह हैं, ये इसराइल ने उनको तबाह कर दिया या उनको उठा लिया वहां से। तो जी, अब ये ईरान वाला जो इशू है, जरा मुझे बताएं ना कि इसमें क्या सूरत हाल थी। जी, हम उस जो आप अभी टॉपिक बोल रहे थे इस पे बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी आपको इसका बता देता हूँ कि ईरान का क्या हुआ। ईरान ने जब अपने सर्टन इलीट ट्रूप्स भेजे और उन्होंने कहा, लेकिन जो बशार अल असद हैं, इन्होंने हम एक टर्म कहलाती है जिगजैग डिसीजन मेकिंग, कि इन्होंने बहुत क्लियर डिसीजन लिया। पहले ईरान को कहा कि हाँ भेजें, फिर उन्होंने कह दिया कि नहीं जरूरत, फिर इन्होंने 3 दफा 4 दफा अपना इससे डिसीजन चेंज किया, विद रिजल्ट के इरानियन को समझ नहीं आ रही थी कि वो अब क्या करें। आर्मी वो उन्होंने वहां से अपनी स्टैंड बाय पे भी कर दी थी, और अपनी जो अब बाकी के जो हैं कुछ इलीट फोर्स थोड़े से भेज भी दिए थे। और जब लेकिन सीरिया की जो उनकी मर्जी के बगैर वो नहीं कर सकते थे कि इंटरफेयर, तो वो बशार अल असद ने उन्हें उसका इजाजत नहीं दे पाए वो, और दे के फिर विड्रॉ की, फिर विड्रॉ की। तो उसी चक्कर में जब इतनी फ्लूइड सिचुएशन थी, तो एक एक घंटा जो है और एक एक दिन जो है वो बहुत मैटर करते हैं। तो उन्होंने बहुत प्रेशियस टाइम जो था वो वेस्ट कर दिया। जब फाइनली इनको कहा कि आ जाए, तो उस वक्त तक उनको मोबिलाइज करने में जितना टाइम लगना था वो आपने 3 दिन जाया कर दिए। और उसकी वजह से ये हुआ कि जो क्योंकि ग्राउंड फ्लोर ट्रूप्स नहीं थे, तो खाली जो रशियन एयरफोर्स है वो कुछ नहीं कर सकती जब तक कि नीचे आपकी इन्फेंट्री नहीं होगी। ये बड़ा जबरदस्त आपने पॉइंट बताया, ये बिल्कुल ठीक बात है। और ये इस तरह के जो माहौल होते हैं, इस तरह की जो एक्सरसाइजेस होती हैं, इस तरह की जो एक्सपीडिशंस होती हैं, उसमें टाइमिंग ही तो सब कुछ होती है। बिल्कुल, और वो डिसीजन नहीं ले सके बशार अल असद, और उसकी वजह से ये सिचुएशन बनी कि इतनी बड़ी डिफीट अगर हम देखते हैं इंटेलिजेंस के वाइज भी और वैसे भी, ना रूस को ना ईरान को, और इस तरह की जहां पर इतनी ज्यादा उनकी इन्वॉल्वमेंट थी और इतने स्टेक्स हाई हैं दोनों पार्टीज के, तो इस तरह की डिफीट हो जाना, और वो भी तुर्की के साथ जब उन्होंने एग्रीमेंट किया हुआ था कि तुर्की ने गारंटी दी हुई थी कि ये नहीं होंगे और ये स्टेप्स लिए जाएंगे, जो कि नहीं किए। अब हम अगर जो यहाँ तक पहुंच जाते हैं सिचुएशन की, बाद में हम डिस्कस करेंगे जो कि इसके बाद आगे क्या हमें नजर आ रहा है। मैं वो आता हूँ, लेकिन एक चीज मुझे बताएं, आपने इसराइल की फोर्सेस का भी जिक्र किया है, मुझे एक बात बताएं कि ये क्या वजह है कि ये इतनी आसानी से, अब देखें इस वक्त हम देख रहे हैं कि इसराइली फोर्सेस जो हैं वो 4 अरीनाज में ऑपरेट कर रही हैं। इस वक्त जुडिया और समारिया में काम कर रही हैं, वो वहां पे लड़ाई कर रही हैं। गजा में आपने देखा कि वो किस तरीके से अटैक कर रही हैं, फिर आपने लेबनान में देखा, अब ये सीरिया भी शुरू हो गया। तो साइमल्टेनियसली 4-5 फ्रंट्स के ऊपर सीरियन इसराइली फोर्सेस जो हैं वो लड़ रही हैं, और उनको रोकने वाला कोई भी नहीं। अगर आप गौर करते हैं तो लड़ किस तरह रहे हैं, उनकी सिर्फ एयरफोर्स लड़ रही है। उनके पास एयरफोर्स है जो कि स्ट्रॉन्ग एयरफोर्स है। बाकी उन्होंने जो 67 की और 71 की वॉर्स हुई थी, तो आगे पीछे जितने भी कंट्रीज हैं उनकी एयरफोर्स को तबाह कर दिया था। और उसके बाद से दे मेड श्योर कि उनकी एयरफोर्सेज इस काबिल ना बन सके कभी सर उठाने के, कि वो सवाए अगर हम देखते हैं इजिप्ट के पास हैं ऐसी जो कि वो चैलेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन वो जीत नहीं पाएंगे वो भी। तो ये जंगे जो इजराइल के अगर आप देखें तो वो सिर्फ वो बॉम्बिंग करते हैं, और अगर वो आके ग्राउंड के ऊपर अटैक करने लगते हैं तो 2006 से ऑनवर्ड वो कभी भी किसी जगह को होल्ड नहीं कर पाए। उनकी जो इन्फेंट्री है, जो एक्चुअल फाइटिंग फोर्स है, वो इतनी स्ट्रांग नहीं है। उन्होंने इमेज जो बिल्ड किया है वो अलग बात है। उस इमेज के ऊपर भी अब हम देखते हैं कि ईरान ने जब हमला किया तो वो उनका इमेज वो भी ब्रेक हो गया। और साथ हम ये देखते हैं कि जब इन्होंने लेबनान पे कब्जा करने की कोशिश की तो वो पहले विलेजेस तक को भी नहीं कैप्चर कर सके। तो अपने सब कुछ होने के बावजूद वो इस काबिल नहीं थे। अब यहाँ पर अब क्या हुआ है कि जिस तरह हम आपको बता रहे, पहले बात हुई थी कि जो उन्होंने जो जनरल्स से उनको पैसे दे के, तो ये जिस तरह खरीदना कहते हैं, पैसे का नहीं कह सकते, लेकिन फॉर एनी रीजन उनको कंट्रोल किया, ये मैनेज किया जनरल्स को सीरिया के। और उन जनरल्स ने आराम से ना, वो जिस तरह कहते हैं आप, वो लड़ाई नहीं, वो तो बाहर ही नहीं निकले ना। जिस तरह हम ये पुरानी तारीख देखते हैं तो जब सलीबी आए थे तो अलेप्पो जो थे वो मुसलमानों के पास था, तो उधर भी और पॉसिबल नहीं था कि वो उसके अंदर कब्जा कर सकें, लेकिन अंदर से किसी ने दरवाजा खोल दिया था। वो मुसलमानों का तो तारीख इसी तरह की है ना। लेकिन अब एक चीज मुझे बताएं कि ये कितना बड़ा सेटबैक है
ईरान के लिए ये कितना बड़ा सेटबैक है, चाइना के लिए, रूस के लिए, ये सारे के सारा जो एक कोलिशन बनी हुई थी, वो सारी की सारी ऐसे बिखरी है कि जैसे हाउस ऑफ कार्ड्स होता है। तो ये खास तौर पे ईरान के लिए ये कितना बड़ा सेटबैक है, क्योंकि उनकी तो देखें ना, जो भी हिजबुल्लाह को सप्लाई जा रही थी वो तो सीरिया के थ्रू जा रही थी ना। अब वो जी सारे के सारा जो पाइपलाइन है वो सारी डिस्टर्ब नहीं बल्कि डिसमेंटल हो गई, खत्म हो डिसमेंटल गई। हो गया। ठीक है ना जी। तो अब ईरान की क्या पॉलिसी होगी, क्या स्ट्रेटजी होगी, कितना बड़ा सेटबैक है, क्या उसमें से वो निकल सकेंगे कि नहीं निकल सकेंगे, और अगर ये सब कुछ इसी तरह चलता रहा तो फिर ईरान के भी तो घेरा जो है वो तंग होगा ना। जी सबसे पहले हम देखते हैं तो इसमें सबसे ज्यादा इफेक्ट जो हुए हैं वो दो मुल्क हुए हैं, जो कि ईरान है और रूस है। और फायदा जो हम देखते हैं, शॉर्ट टर्म फायदा जो इसराइल को, और शॉर्ट टर्म फायदा ही मेरे ख्याल में तुर्की को हुआ है इसमें। अगर मैं लॉन्ग टर्म में मैं नहीं देख रहा कि फायदा होगा। अब जहां तक ईरान की बात आती है तो ईरान का तो डेफिनेटली जो एक ये चैनल बना हुआ था वो ब्रेक हो गया, और अब ईरान के पास और हिजबुल्लाह को सप्लाईज जारी रखने का और कोई रास्ता नजर ही नहीं आता, और है भी नहीं। तो सवाए इसके कि हम देखते हैं जिस तरीके के अगर आप उसको उनके पहले उनके अपने कब्जे में था तब आप सप्लाई भेज सकते थे। दूसरा तरीका ये कि उसको डिस्टेबलाइज रखेंगे तो तब आप सप्लाईज भेज सकेंगे, जिस तरह के सोमालिया में था कि वहां पर फिर आपने क्या करते हैं कि लोकल जो मलेशियाज हैं उनके साथ आप डील करते हैं और उसके थ्रू आप आगे चले जाते हैं। अभी ये जो कोलिशन बनाई है इस वक्त तो तुर्की ने कंट्रोल में रखी हुई है। अब क्या हुआ कि रशिया ने भी लग रहा है कि वो बिल्कुल ही पीछे अपने आप को श्रिंक करने लगे हैं, और हो सकता है कि वो आपको बता रहे हैं कि जो जितना ईरान को नुकसान हुआ है उससे ज्यादा रशिया को हुआ है। अगर रशिया को मेडिटेरेनियन सी का ये पोर्ट देना पड़ जाएगा लताकिया का, और तो उनको वो फिर एक सुपर पावर नहीं रहेगा, क्योंकि उनकी रीच रहेगी नहीं मेडिटेरेनियन के अंदर। तो क्या रशिया ये अफोर्ड कर सकता है? ये सबसे पहली बात सोचनी कि हम आगे का जो कह रहे थे ना हम बात करेंगे, तो हम उस एरिया में आ गए हैं कि अब थोड़ा सा बताएं ना कि उस अगला जो सिनेरियो है उसको भी मेरे ख्याल कवर करते हैं, ताकि फिर हम अपने टाइम के अंदर अंदर ये सारी चीजें जो है वो कवर करेंगे। क्योंकि खातिन हज़रात ये जो है ना ये सिचुएशन ये बड़ी इवॉल्विंग सिचुएशन है, इसमें हर घंटे डेढ़ के बाद सिचुएशन सारी की सारी चेंज हो रही है। ये मंजर भाई जो बात कर रहे हैं ना, जब आप प्रोग्राम देख रहे होंगे तो हो सकता है कि काफी चीजें जो है वो चेंज हो चुकी हैं। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इसमें कोई गारंटी से नहीं कह सकते आगे क्या होगा, कि अगर कोई इनके किसी लेवल पे भी एग्रीमेंट हो गया तो पता चलेगा पीछे एकदम से चेंज हो गया। तो अभी अगर हम देख रहे हैं अभी कि जो रूस को जो इतना बड़ा सेटबैक हुआ है, और अगर आप लेवरोव की एक दिन पहले की स्टेटमेंट देखें और अभी भी आप ईरानियंस की सुने तो वो बहुत गुस्से में है। अब इसका जो है फॉल बैक जो होगा, अगर ये बैकफायर ना करे तुर्की में तो ये हो नहीं सकेगा। इसके बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस होंगे तुर्की के लिए अगर तुर्की ने लाइक व्हाट ये आपको ये भी बात करते हैं। देखिए, अगर तुर्की ने सबसे पहले जो एक ये कमिटमेंट की थी कि इसके बाद इसका इंटैक्ट रहेगा और पीसफुल रहेगा, दैट मीन्स के और ईरान के और रशिया के इंटरेस्ट है उनको इफेक्ट नहीं होगा। लेकिन अब इजराइल की आर्मी जब उन्होंने बीच में इतना बड़ा बफर जोन अपना निकाल लिया जबरदस्ती, तो अब तुर्की के लिए एक चैलेंज आ गया कि तुर्की उनको पुशबैक कैसे करेगा, क्योंकि ये तो सारे तुर्की के कंट्रोल में, और अगर नहीं करेगा तो फिर ये हमें ये जहन में रखना चाहिए, और जो मेरे ख्याल में कि डिसीजन और जो भी स्ट्रेटेजिस्ट है उनको भी ख्याल होगा कि 20% जो है तकरीबन पॉपुलेशन शिया है सीरिया में भी, जो तकरीबन, तो अब उस सिचुएशन के अंदर क्या वो अपने आप को सेफ फील करेंगे हार्डलाइनर वहाबी गवर्नमेंट के नीचे? और अगर ऐसा नहीं और इसमें एक और चीज भी है, वो देखें जो ये जो ब्रांड अभी जो टेक ओवर कर रहा है, ये जो ब्रांड है ये ईरान को इसलिए भी सूट नहीं करता कि वहां पे आपको पता है कितनी ज़ियारात हैं डमेस्कस में और शाम में, बहुत जबरदस्त किस्म की ज़ियारात हैं। अगर खुदा न खास्ता और जिस तरह का ये ब्रांड मैंने आपको बताया कि जो है, अगर इन्होंने खुदा न खास्ता मज़ारात को नुकसान पहुंचाया तो ये फिर मजीद मसाइल क्रिएट होंगे, और इसका भी एक ज़ाहिर है कि पुश बैक आएगा। और बहुत ही मैं ना सलाउद्दीन अय्यूबी साहब का भी जो है रहमतुल्लाह अलैह, उनका भी जो एक मज़ार है, वो भी है, बीबी ज़ैनब का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है, उनका भी है। तो ये देखें ना, ये सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी का है। जी मैं खुद इधर जा चुका हूँ, इसके लिए स्पेशली मैंने ट्रैवल किया था। एक ये अच्छा, माशाल्लाह जी, और हम बिलाल हबशी जो हैं उनका भी, हजरत बिलाल हबशी उनका भी वहां पर है, माशाल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जी। और इसी तरह सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी का भी है। तो ये सारे लोग जो हैं
اگر یہ ہارڈ لائنر آ جاتے ہیں، ان کو کوئی بھی نقصان پہنچاتے ہیں، تو یہ بہت ہی نہ صرف ان کے لیے اور بھی ہو جائے گا. لیکن اس کا ایک سب سے بڑا پرابلم اور بھی ہو رہا ہے. اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آ تو گئے ہیں، کنٹرول انہوں نے کر لیا ہے، یہ ہارڈ لائنرز ہیں، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب میں کیا ہو رہا ہے کہ وہ تھوڑی لبرلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. تو کیا اور یہ بھی ایک کلیش ہے. لبرلائزیشن اگر یہ اسٹرانگ آرمی ادھر بن گئی کسی بھی صورت میں، تو کیا ادھر افیکٹ نہیں آئے گا؟ ڈیفینیٹلی آئے گا. وہاں کے وہابی بھی جو ہیں وہ پھر سے ایک مشکل نہ کھڑی کر دیں. اس لیے ان کو اسٹیبل رہنا کسی کے حق میں نہیں ہے، اور اگر اسٹیبل رکھنا حق میں نہیں ہے تو یہ سب کے سب یہی چاہیں گے کہ ڈی اسٹیبلائز ہی رہے. لیکن ڈی اسٹیبلائز رکھنا جو ہے وہ اسرائیل کے لیے اور امریکہ کے انٹرسٹ کے لیے وہ بہتر نہیں ہے. کہ اگر ڈی زیادہ ان کے چاہیے کہ ایک اسٹیبل گورنمنٹ ہو لیکن پرو امریکن ہو یا پرو اسرائیلی ہو. ان کا تو انٹرسٹ یہی ہوگا نا، ان کا تو انٹرسٹ یہی ہوگا. جی، لیکن دیکھنا یہ نا کہ آئیسس کا ہمیں معلوم ہے کہ انہوں نے سب کچھ کیا، لیکن انہوں نے کبھی ایک تو جو اردن کے اوپر کوئی حملہ نہیں کیا تھا انہوں نے، اور کبھی بھی اسرائیل کے خلاف کچھ نہیں کیا تھا، جبکہ بارڈر ان کا جو تھا بہت سی جگہوں پر وہ کر سکتے تھے، جس طرح کہ گولان ہائٹ سے. تو یہ ایک اس میں ان کا لنک ملتا ہے. اور اس وقت بھی جو تھی ہماری ایچ ٹی ایس کی آرمی کو سپورٹ کرنے میں بہت زیادہ انفلوئنس ہے ان دونوں ملکوں کا. اور اس کا دیکھیں ریئیکشن جو ہے مسلم ورلڈ میں اس طرح مختلف جگہوں پہ آ رہا ہے. یہ بنگلہ دیش میں لوگ جو ہیں وہ اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت زبردست کام ہوا ہے، اور ایک ڈکٹیٹرشپ جو تھی اس کا خاتمہ ہوا ہے. لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہوئے ہیں اور وہ اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور یہ جھنڈے بھی انہوں نے اٹھائے ہوئے ہیں. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کے مناظر ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے اس میں جو مسلم ورلڈ ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ڈیوائیڈڈ ہے اس وقت، کہ جو کچھ ہوا ہے وہ ٹھیک ہوا ہے یا غلط ہوا ہے، یا درمیانہ سا کچھ معاملہ ہے، کیا ہے؟ اس کے مسلم ورلڈ کے اندر دیکھتے ہیں تو بہت کلیئرلی ڈیوائیڈڈ ہے. کہ ایک جو ہیں کہ نارمل ہیں، ان کو جو کہ ہم آج کل کے زمانے میں لبرل کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ تھے جو کہ نارمل طریقے سے پریکٹس کرتے آ رہے تھے اسلام کو صدیوں سے. پھر ابھی ایک نئی جو جس طرح وہابی ایک مائنڈ سیٹ تھا، تو وہ جو الٹرا ہارڈ لائنر، الٹرا رائٹ ونگ جو ہیں مسلم آرگنائزیشنز، ان کا جو ایک دم سے اتنا زیادہ عروج آیا ایک زمانے میں، اور اب وہ ختم ہو گیا تھا، لیکن وہ ان کو پھر بہت بڑی ایک وہ مل گئی ہے انسینٹیو. اس میں ابھی بھی یہ افغانستان ہے منظر بھائی، یہ افغانستان کا ریاکشن جی، وہ بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں جی. اور اگر ہم یہ جو ایچ ٹی ایس کی آرمی دیکھتے ہیں، اس کے اندر آپ کو بتاتے ہیں کہ افغان بھی ہیں اس کے اندر، اس میں ازبیک بھی ہیں، اور اس کے اندر سینٹرل ایشیا کے اور ملکوں سے بھی ہیں، اور پاکستان سے بھی بہت لوگ ہیں. اور اس میں میرا خیال ہے کہ پاکستان میں بھی ریاکشن اسی طرح کا شاید آئے گا، کہ پاکستان میں بھی لوگ شاید اس کو سیلیبریٹ کریں. بالکل ابھی تک پاکستان میں تو نہیں ہوا. جی، تو اور یہ خطرناک ہے ان سب ہر ملکوں کے لیے، کیونکہ ان کا یہ بہت ایک فرنج آف اے فرنج ہے. لیکن جب یہ طاقت میں آ جاتے ہیں تو یہ کافی زیادہ، جس طرح افغانستان کو آپ کچھ بھی کر پائیں تو آپ ان کو فی الحال نہیں ہلا سکیں گے اتنے آرام سے. اور خاص طور پہ جس طریقے سے یہ آئے ہیں، مطلب اسرائیل کی تعریفیں کر کے اور وی لو اسرائیل اس طرح کے سلوگنز لگا کے، تو اس میں پھر ان کے اوپر بھی شک تو اٹھے گا نا. لوگ ان کو ڈاؤٹ فل نظروں سے دیکھیں گے کہ یہ کیا اور کس طرح کے لوگ آئے ہیں جو وہاں پہ قابض ہوئے ہیں. جی بالکل. حالانکہ وہ جو بشار الاسد بھی آپ کو پتا ہے، ان کی بھی تو بڑی خطرناک قسم کی ڈکٹیٹرشپ تھی، لوگوں کو اندر کیا ہوا تھا. بہت ساری روتھلیس، اور خاص طور پہ خواتین، بچے کہ تو 45 سال سے لوگ اندر تھے، ان کو بھی انہوں نے اندر کیا ہوا تھا. یہ بہت ہی روتھلیس قسم کی رجیم تھی. ایک لحاظ سے تو چلو اچھا ہوا ہے کہ کم از کم ان سے تو جان چھوٹی ہے لوگوں کی. اب تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو ریلیف بھی ملے گا وہاں پہ. انہیں بھی ملے گا، سرٹن کو ملے گا، سرٹن کو نہیں ملے گا. جو اس طرح کی ہم دیکھتے ہیں جہاں پر بھی رجیمز آئیں تو انہوں نے کس طریقے سے کنٹرول کیا ملکوں کو، کہ وہ ظلم کے تھرو ہی کرتے ہیں. لوگوں کو فری ول تو نہیں، آپ کے پاس اپنا پوائنٹ آف ویو نہیں، آپ ایکسرسائز کر سکتے. پھر تو اس سینیریو کے اندر مجھے یہ نظر آتا ہے کہ جو سیریا جو ہے اگلے 10 سال کے لیے کم از کم انہی حالات کے اندر چلتا رہے گا، انلیس کہ ترکی جو ہے وہ اپنے کمٹمنٹس پوری کرے اور انٹرسٹ ان کا خیال رکھ سکے روس کے اور ایران کے انٹرسٹ کا. اگر تو وہ یہ کر پایا تو پھر یہ اسٹیبل ہو جائے گا فوراً ہی، اور اگر وہ نہیں کر پائے تو پھر یہ ایک لمبی جنگ چلے گی، اور یہ بہت ہی خونی جنگ ہوگی. یہ اس طرح کی نہیں ہوگی جس طرح کی آپ یوکرین میں دیکھ رہے ہیں. آخر میں آپ کو بلکہ یہ سناتا ہوں کہ وہاں پہ جب یہ فجر سے پہلے لوگ پہنچے ہیں تو فجر کی اذان جو جب ہوئی ہے
تو وہ کیسے ہوئی ہے ذرا كل دیکھیے. شيء في هذا الجامع في حجارته وفي قناطره وفي لوحات. الله أكبر. أذن. سأترككم للأذان. یہ یہاں پہ لکھا ہوا صلاۃ الظہر ہے، لیکن جو الجزیرہ ہمیں بتا رہا ہے وہ فجر کا بتا رہا تھا، لیکن صلاۃ الظہر ہی لگ رہی ہے کیونکہ دن کا وقت ہے، تو اس لیے یہ صلاۃ الظہر ہی لگ رہی ہے. لیکن اس میں جو آخر میں صرف یہ مجھے بتائیں کہ اب جو صورتحال ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، فوری طور پر اس کا امپیکٹ جو ہے وہ کیا ہوگا؟ کیا ایران جو ہے وہ ڈرا بیک کرے گا اپنی فورسز کو اور تھوڑی دیر کے لیے ذرا ریٹریٹ کرے گا اور پھر بعد میں سوچے گا کہ کیا کرنا ہے، یا فوری طور پر ان کی کیا ابھی ریئیکشن کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ ایران کی اگر ہم پالیسی دیکھتے ہیں، اگر آپ دونوں ملکوں کی دیکھیں، ایران کی بھی اور روس کی بھی اور چین کی بھی، کیونکہ چین کا بھی سٹیک بہت ہائی ہے اس میں، چین بھی اتنا ہی ناراض ہے جتنے کہ اور ملک ہیں، تو آلدو کہ وہ سامنے نہیں ہے، لیکن ان کا ریئیکشن جو ہوگا وہ ظاہر ہے کہ جس طریقے سے وہ یہ جگہ چھوڑ نہیں سکتے، دے کین ناٹ، ان کے جو ان کی طاقت نہ صرف ختم ہو جائے گی بلکہ وہ خود خطرے میں آ جائیں گے. تو ان کے پاس دو ہی طریقے ہیں کہ یا تو ایران اپنی زمین کے اوپر جنگ لڑے گا یا وہ سیریا میں لڑے گا. تو اپنے ملک میں تو وہ لانا پسند نہیں کریں گے جنگ کو، کیونکہ یہ جنگ جو اصل میں اب ہوگی وہ ایران کے اگینسٹ ہو رہی ہے. تو اور سیریا میں اس کو ایڈوانٹیج یہ ہے کہ یہاں پر ان کے پاس سپورٹ ہے اس کی بھی، کیا کہتے ہیں، روس کی بھی. یہ دیکھ لیں گے یہ جیلوں میں سے جو لوگ ہیں ان کو جیلوں کو کھول دیا گیا ہے، اور یہ تو بہت ظلم تھا. یہ واقعی بہت جو ان کی جو باک پارٹی تھی ان کا سب سے بڑا یہ المیہ تھا کہ یہ ہیومن رائٹس کا بالکل بھی خیال نہیں کرتے تھے. ان کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا کہ ہیومن رائٹ کا، کیونکہ مجھے اس وقت یاد ہے جب میں گیا تھا پہلی دفعہ، جب میں ایز اے ٹورسٹ دیکھنے کے لیے گیا تھا وہاں پر، تو اس وقت بھی ڈرے ہوئے ہوتے تھے لوگ حکومت کا نام لیتے ہوئے یا اس کے بات کرتے تھے. میں 2000 کی بات کر رہا ہوں، 1999 اور 2000 کی بات کر رہا ہوں. وہ مخابرات کا بھی ایک ڈپارٹمنٹ تھا نا جو خبر رکھتا تھا. جی، اور اس طریقے سے خوف زدہ رہتے تھے وہاں پر. تو اب اور یہ پتہ نہیں کتنے لوگوں کو جو بھی ریزسٹ کرتے تھے تو ان کو اس طرح کے جیلوں میں بند کیا ہوتا تھا. لیکن یہ کہ جس طریقے سے آرمی غائب ہو گئی ہے، ڈیفیوز ہو گئی ہے، یہ اور بہت سے جو ملک ہیں جہاں پر کہ ہم کہہ سکتے ہیں فیشسٹ رجیمز ہیں یا پھر ایروژن آف سول رائٹس ہو رہا ہے، جو کہ بہت سے ملک، تو میں نام نہیں لینا چاہوں گا ملکوں کا، لیکن ان کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ آرمی جب ایک دم سے غائب ہوتی ہے تو اس طریقے سے وہ چھوڑ کے لڑے بغیر بھی جا سکتی ہے، وہ جا سکتی ہے، اور اس کے لیے پھر کئی دفعہ جہاز بھی نہیں ملتے جی بالکل. اچھا، جہاں تک بشار الاسد کا ابھی جو لیٹسٹ خبر یہ آئی ہے کہ وہ ماسکو پہنچ گئے. چلیں، یہ سیف دن، لیٹس سی کیا ہوتا ہے. یہ چیزیں جو ہیں خواتین حضرات یہ ایوالو کر رہی ہیں. میں منظر صاحب سے انشاءاللہ دوبارہ ٹائم لینے کی کوشش کروں گا، اور ہم اس کے اوپر دوبارہ جو کل کی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی کوشش کریں گے کہ ان کو بھی ذرا تھوڑا سا زیر بحث لایا جائے اور آپ کے ساتھ ان کو شریک گفتگو کیا جائے. بہت بہت شکریہ منظر بھائی، انشاءاللہ آپ سے جلدی ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم جی. بہت شکریہ. السلام علیکم.